बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसूल फिqh 3 हम पढ़ रहे हैं और ये आज जो हम रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर रहे हैं ये मिड के बाद हमारा जो पहला है काम उसके मुतालिक होगी। तो यहाँ पे जो हमारा टॉपिक है जिसे अभी हमें डिस्कस करना है वो है तारुजुल आम वल खास। पहले हम खास और आम तफसील से पढ़ चुके हैं कि खास किसे कहते हैं, आम किसे कहते हैं। और यहाँ पे अब तारुज का मतलब है कि एक तरफ यानी एक ही हुक्म है, एक ही वाकया है, लेकिन उन दोनों में तारुज है, मतलब कॉन्ट्राडिक्शन है। एक को देखें तो उससे पता चलता है कि ये काम करना है, दूसरे को देखें तो उससे पता चलता है ये काम करना है। पहले भी हम कई दफ़ा ये मिसाल ज़िक्र कर चुके हैं, तो दोबारा उसी मिसाल से अगर हम इस को समझने की कोशिश करें, तो देखें कि अब कुरान मजीद में एक आयत है कि फ़क़्तुलुल मुशरिकीन हैसु वजदतुमूहुम, कि मुशरिकीन जहाँ भी तुम्हें मिलें, उन्हें तुम कत्ल करो। तो यहाँ पे अब देखिए मुशरिकीन आम है, लेकिन अगर हम दूसरी आयत को देखें तो अल्लाह ताला कहते हैं कि अगर कोई मुशरिक तुमसे पनाह माँगता है, तो उसे तुम पनाह दे दो। वइन अहदुम मिनल मुशरिकीन इस्तजारका फ़अजिरहुम। तो ये देखें, अब पहली जो आयत है वो आम है, तो जो दूसरी आयत हमने अभी जिक्र की वो खास है, यानी उसमें से जो मुशरिक एक जनरल हुक्म था कि जहां पे भी मिले उसे कत्ल कर दो, तो दूसरी आयत में उसकी तखसीस हो रही है, यानी कि जो पनाह मांग रहा हो उसे कत्ल नहीं करना। इस तरह दूसरी अहादीस में अल्लाह के नबी का फरमान है कि बूढ़ों को कत्ल ना करो, यानी बूढ़े मुशरिकीन को, खवातीन को कत्ल ना करो, बच्चों को कत्ल ना करो। तो ये भी अब उसमें तखसीस हो जाएगी। अब देखें, अगर हम दोनों आयतों को में से अगर एक आयत हम तक पहुंचती ना, हमें सिर्फ इस आयत का पता होता कि फ़क़्तुलुल मुशरिकीन, तो यहाँ पे ये होता कि जी जहाँ पे भी मुशरिक मिले उसे कत्ल कर दो, अब ये हुक्म और है। जबकि दूसरी आयत जो है उसके लिहाज से अगर देखें तो वहां पे आ रहा है कि कोई मुशरिक पनाह मांगे तो उसे पनाह दे दो, मतलब हर मुशरिक को कत्ल नहीं करना। अब दोनों में कॉन्ट्राडिक्शन आ रहा है, तजाद आ रहा है, तारुज आ रहा है, तो इस तारुज को दूर कैसे करेंगे? तो ये है असल हमारा टॉपिक। तो इसमें दो अकवाल हैं, एक हनफिया की राय है और एक दीगर जो जमहूर अइम्मा है उनकी राय है। तो अहनाफ का कहना ये है कि यहाँ पे थोड़ा सा अगर हम इसको किताब से पढ़ने की कोशिश करें, देखें, लक़द बय्यना फ़ीमा सबक़ अन्नहु इज़ा तआरज़ अल आम वल ख़ास, कि अगर ख़ास और आम का तारुज़ हो जाए, बिअन कान अल ख़ासु युस्बितु लिबादि अफ़रादिल आम हुक्मन युखालिफु हुक्मल आम, कि ख़ास जो है वो अपने बाज़ अफ़राद के लिए ऐसा हुक्म साबित कर रहा हो जो आम हुक्म की मुखालफत कर रहा हो। जैसे हमने कुरान मजीद की ही आयत पढ़ी कि मुशरिक अगर पनाह मांगे तो उसको पनाह दे दो। अब ये खास जो जनरल हुक्म था, पहले हमने जो जिक्र किया था कि मुशरिकीन जहां भी मिले उन्हें कत्ल कर दो, तो इसकी मुखालिफत हो रही है। तो आगे अब यहां से कहते हैं कि इस तारुज को कैसे खत्म करेंगे। फ़इन्नल अहनाफ़ यजअलून अल मुतअख्खर फ़ी तारीख़ मिनहुमा नासिख़न लिल मुतक़द्दम सवाउन कान अल मुतअख्खर हुवल आम अविल ख़ास। कहते हैं कि देखें, अगर हमें उनके दरमियान ये पता चल जाए कि एक हुक्म पहले नाजिल हुआ है, एक हुक्म बाद में नाजिल हुआ है, तो फिर हम जो पहले वाला है उसको मनसूख करार देंगे और दूसरे वाला नासिख हो जाएगा, यानी उस पे अमल होगा। तो अब देखें, इन दोनों आयतों में अगर हम देखें तो समझने के लिए, वैसे तो ये वो खास आम वाली बात है, लेकिन अगर हम इसको देखें तो गोया कि इस आयत ने जो बाद वाली है पिछली आयत को मनसूख करार दिया। तो हनफिया ये कहते हैं कि ऐसे हम करेंगे, लेकिन ये उस वक्त है अगर हमें पता चल जाए कि एक आयत पहले नाजिल हुई थी, एक बाद में नाजिल हुई थी। लेकिन अगर इसकी कोई दलील ना हो या ये पता चल जाए कि दोनों आयतें एक ही वक्त में नाजिल हुई हैं, तो फिर हमें ऐसे ये तारुज खत्म नहीं किया जा सकेगा कि हम एक को नासिख बना दें, दूसरे को मनसूख बना दें। फिर वही हुक्म है जो बाकी अइम्मा भी कहते हैं, अहनाफ इसके बाद कहते हैं अगर नासिख मनसूख का वहां पे मौका हो तो फिर वो हो जाएगा, अगर नहीं हो तो फिर अगली ये देखें कि अम्मा इजा उलिमतिल मुकारना, अगर मुकारनत का पता चले, यानी दोनों आयात, दोनों हुक्म जिनमें कॉन्ट्रडिक्शन है, वो एक ही वक्त में नाजिल हुए हैं, एक ही वक्त में काम कर रहे हैं, फ़इन्नहुम यक़ूलून बितख़सीस बिमाना, के तो फिर अहनाफ कहते हैं कि इसकी हम तखसीस करेंगे कि अन्ना मा तनावलहुल खास याखुज़ु हुक्मल खास, कि
یعنی دونوں آیتیں اپنی اپنی جگہ پہ برقرار رہیں گی، جیسے ہم نے ابھی آیت پڑھی کہ فقتل المشرکین والا اپنی جگہ پہ برقرار رہے گا، اور جتنی اس میں سے تخصیص ہو گئی، یعنی مشرک بچوں کو قتل نہیں کرنا، خواتین کو قتل نہیں کرنا، بوڑھوں کو قتل نہیں کرنا، اگر کوئی پناہ مانگے اس کو پناہ دے دینی، امن ہو جائے، تو گویا کہ خاص والا حکم اپنے خاص پہ برقرار رہے گا، تو جنرل جتنا سا جنرل بچے گا اس پہ ہم ویسے کا ویسے عمل کریں گے۔ تو یہ ہے یعنی حنفیہ کی رائے، گویا کہ پہلے خاص اور عام میں سے دیکھیں گے کہ اگر ناسخ منسوخ بن سکتا ہے تو وہ بنائیں گے، اگر نہیں تو پھر ہم دونوں گویا کہ دونوں کے مطابق عمل کریں گے، خاص اپنے خاصیت کے اعتبار سے عمل ہوگا اس پہ، اور عام جتنا سا بچ جائے گا، یعنی جتنی اس میں وہ جنریلٹی باقی رہ جائے گی اس پہ ہم عمل کر لیں گے۔ تو یہی اب دیکھیں کہ احناف کی دلیل کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو اعمال ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کی روایت ہے، کننا ناخذ بالاحدث فالاحدث من اعمال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، حضرت ابن عباس کہہ رہے ہیں، اللہ کے رسول کے چچا کے بیٹے ہیں، کہ ہم جو واقعات ہیں ان میں سے احدث احدث کے اعتبار سے لیتے تھے، گویا کہ جو آخری واقعہ ہوا ہے نا، سب سے جو جدید واقعہ ہے اس کے مطابق عمل کرتے تھے۔ اس سے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ دیکھیں کہ صحابہ کرام میں بھی یہ ناسخ منسوخ والا واقعات کے اعتبار سے یہ کانسیپٹ موجود تھا۔ اور جو دوسرا ہے جمہور کی دلیل کیا ہے، اور وہی احناف کی دوسرے جو ان کا مطلب، ایک ان کا احناف کا قول تھا کہ ناسخ منسوخ کا اگر کانسیپٹ ہو سکتا ہوا تو وہ کریں گے، نہیں تو دونوں پہ عمل کریں گے، عام اپنے عام کے لحاظ سے اس پہ عمل ہوگا، خاص اپنے خاص کے لحاظ سے۔ تو جمہور ائمہ کی بات ہی ہے، گویا کہ احناف کے جو دو قول ہیں، دو قول یا یوں کہہ لیں کہ دو سٹیپ ہیں، تو جو احناف کا دوسرا سٹیپ ہے تو وہی باقی ائمہ کا قول ہے۔ ان کی دلیل کیا ہے کہ دیکھیں ان التخصیص فی اعمال للدلیلین معا، کہ تخصیص میں ہم دونوں اعمال پہ عمل کر لیں گے، کیسے کہ الخاص فیما تناولہ، کہ خاص جتنے کو شامل ہے اس پہ خاص کے لحاظ سے عمل ہو جائے گا، باقی جو بچ جائے گا اس پہ عام ہو جائے گا۔ اب دیکھیں وہی آیت اگر ہم دیکھیں، باقی آگے انشاءاللہ مزید مثالیں بھی ذکر کریں گے، لیکن اس میں میں چاہ رہا ہوں کہ ایک ہی مثال ہو تاکہ آپ اچھے سے سمجھ سکیں۔ تو اب وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ والی آیت ہے، تو یہ اب خاص ہے کہ امن مانگ رہا ہو کوئی مشرک یا معاہدے میں ہو تو اس کو قتل نہیں کرنا، تو جتنی سی تخصیص ہو گئی اس پہ عمل ہو جائے گا، اور باقی جو پیچھے بچ گیا کہ فَقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ، تو مشرکین کو قتل کرو، جتنا اس میں عام باقی رہے گا، گویا کہ میدان جنگ میں جو مشرکین آ جائیں انہیں ہم قتل کریں گے۔ تو جمہور ائمہ کہتے ہیں کہ خاص اور عام کے تعارض کو ایسے ختم کیا جائے گا، اور ان کی دلیل یہ ہے کہ اس میں دونوں دلیلوں پہ عمل ہو جاتا ہے، خاص کا اپنی خاصیت کے لحاظ سے، عام کا اپنی عامیت کے لحاظ سے۔ تو کہتے ہیں اصول فقہ میں یہ بہتر ہوتا ہے کہ ہم دونوں پہ عمل کریں، بجائے یہ کہ دونوں کو چھوڑ دیں یا ایک پہ عمل کریں۔ اب دیکھیں اگر ناسخ منسوخ کے بھی کانسیپٹ میں ہم جائیں گے تو ایک پہ عمل ہوگا، دوسرا رہ جائے گا نا، تو اس لحاظ سے جمہور یہ کہتے ہیں کہ خاص اور عام کے تعارض کو ہم ختم کریں گے دونوں پہ عمل کرتے ہوئے، یعنی خاص پہ اپنے خاصیت کے لحاظ سے جتنا سا وہ ہے، اور عام جو باقی بچے گا اس پہ۔ اور احناف کہتے ہیں کہ نہیں، اس کے دو سٹیپس ہیں، پہلے ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ ناسخ منسوخ اگر بنتا ہے، یعنی گویا کہ ان آیات میں یا ان احادیث میں زمانے کے اعتبار سے فرق ہے، ایک پہلے نازل ہوئی ایک بعد میں، تو پھر ہم بعد والی کو ناسخ بنا دیں گے۔ اگر ایسا پتہ نہ چلے یا دونوں آیتیں ایک ہی وقت میں نازل ہوئی ہوں، تو پھر ہمیں یہی کرنا پڑے گا کہ خاص اپنی خاص کے لحاظ سے اس پہ عمل ہوگا، اور باقی جو بچ جائے گا اس میں عام پہ عمل ہوگا۔ یہ ہے تعارض العام والخاص۔